अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मीमन। आज की टॉप स्टोरीज है, आंखों का इंजेक्शन बीनाई ले गया है। पंजाब के अंदर हम देख रहे हैं कि लोग शोबे चश्म का इलाज करवाने गए, वहां से अपनी बीनाई खोकर बाहर निकले। प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस पर बात करेंगे। उसके बाद टैक्स देने वालों पर ही मजीद टैक्सेस की भरमार है। IMF आपको कह के थक गया है कि इस मुल्क में अमीर तबके को टैक्स कीजिए। अब सूरत हाल ये है कि मजीद 1.5 करोड़ लोग गुर्बत की लकीर के नीचे धकेल दिए गए हैं। क्या अभी भी पाकिस्तान की अशराफिया को एहसास है कि इस पूरे गिरदाब से निकलना कैसे है? प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में इस पर बात होगी। आखिर में खातून जज ही तनकीद का शिकार क्यों बनती हैं? एक ही जैसी बात, एक ही जैसे सवाल, एक ही जैसी डिबेट, लेकिन हमें सुप्रीम कोर्ट में होने वाली इस पूरी लाइव टेलीकास्ट में देखा कि मखसूस तबके की तरफ से कैंपेन चलाई जा रही है जस्टिस आयशा मलिक के खिलाफ। इस पर बात करेंगे प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में। आगाज करते हैं। पंजाब शोबे चश्म का जो मर्ज है वो फैला हुआ है। वैसे तो ये एक बेजरर सा ही मर्ज है, कुछ अरसे बाद ये ठीक हो जाता है, लेकिन इसकी कुछ लोग दवाई और इलाज भी करवाते हैं। लेकिन किसी के वहमो गुमान में नहीं होगा कि अगर वो एक इलाज कराने के लिए एक बेजरर सी बीमारी का एक टीका लगवाने जा रहे हैं तो वहां जाकर उनकी बीनाई जाया हो जाएगी। और ऐसा हुआ है पंजाब के अंदर। इस मुल्क के जो गरीब है, मुतवस्सित तबका है, उनकी इतनी बड़ी ये बदकिस्मती है कि वो जहां पे भी जाएं वहां कोई ना कोई इनको चूना लगा देता है। अब ये जो इंजेक्शन है ये बाजारों में पहुंचा कैसे है? क्या इसका कोई टेस्ट नहीं हुआ है? इसको अप्रूव किसने किया है? ड्रग इंस्पेक्टर्स क्या कर रहे हैं? हुकूमत पंजाब क्या कर रही है? ये सारे वो सवालात हैं जिनकी हमें तलाश है, लेकिन हमें जवाब मिलेंगे नहीं। जब भी कोई हादसा होता है, कोई जुर्म होता है, उसके बाद एक कमेटी बना दी जाती है। कमेटी इस मुल्क में क्यों बनती है? क्या कभी उसकी सिफारिशात पे कोई अमल भी हुआ है या नहीं हुआ? ये हम सब लोग जानते हैं। ये 1 लाख रुपया अगर पर इंजेक्शन कोई बना रहा है तो हुकूमत वक्त क्या सोई हुई थी? क्या वो इंतजार कर रहे थे कि कोई ऐसा हादसा हो उसके बाद वो जागे? और किस तरह की होम्योपैथिक स्टेटमेंट्स हैं कि हम इसके बारे में तयन करेंगे, हम पता करेंगे? कहां पर है हुकूमत? कहां पर है जो तमाम सुपरवाइजरी बॉडीज? क्या लोगों की बीनाई चला जाना इतना संगीन काम नहीं है कि उसके ऊपर आप इतना नॉन चलांट और इतना ज्यादा एक कैजुअल सा रिस्पांस दे के कमेटी बनाकर हम इसके बारे में पता करेंगे? प्रोग्राम के पहले समय चौधरी मंजूर साहब हमारे टेलीफोन लाइन पर इसलिए मौजूद है क्योंकि उन जानने वाले भी अफेक्टेड हैं इस पूरे जो टीका लगने के बाद बिनाई जाने के मामले से। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब। कुछ मैं ये भी पढ़ रही थी कि डॉक्टर्स कह रहे थे कि शायद ये बिनाई वापस आ जाए और ये परेशान होने वाली ज्यादा बात नहीं है। आपने जो इस दौरान इस पूरी चीज को फॉलो किया है, आपको कुछ उम्मीद है कि ये कोई इतना संगीन नहीं है, या क्या कहते हैं डॉक्टर्स इस बारे में? देखिए, पहले तो ये है कि ये शोबे चश्म का इशू नहीं है। ये जिन लोगों को शुगर ज्यादा होती है, उनकी बिनाई उसकी वजह से मुतासर होती है, तो ये कोई इंजेक्शन देते हैं जिसकी वजह से आहिस्ता आहिस्ता वो बिनाई वापस आती है। ये वो इंजेक्शन है। अब सवाल ये है कि जब मैंने देखा इसको, थोड़ा सा हमने देखा है, चूंकि मेरे छोटा भाई है जिनको ये इफेक्ट हुआ है इससे, और फिर एक और मेरे दोस्त है मियां असलम साहब, फिर यहाँ पे 6 लोगों को लगा तो 6 के 6 ही उस प्रॉब्लम में आ गए। जब हम लाहौर पहुंचे किसी रहमत हॉस्पिटल में तो वहां पे दर्जनों लोग पड़े हुए थे। एक और हॉस्पिटल में पहुंचे दूसरी राय लेने के लिए, तो वहां पे भी लोगों की बड़ी तादाद थी जो इससे इफेक्ट हुए। तो तब मैंने फैसला किया कि इसको पब्लिक किया जाए ताकि लोग इससे अवेयरनेस आए और लोग इससे बचे। मैंने मिनिस्टर साहब से बात की, जावेद अकरम साहब से, उन्होंने ये इंजेक्शन भी हटा दिया मार्केट से, और फिर उसके बाद इस पे इंक्वायरी कमेटी भी। तो इंक्वायरी कमेटी की हतमी रिपोर्ट का इंतजार करना चाहिए। लेकिन जो तशवीशनाक बात है वो ये है कि ये बहस हो रही है कि ये असली है कि जाली दवाई पाकिस्तान में तैयार हुई है। सवाल तो ये है कि ये इंजेक्शन इटसेल्फ 2011 में अमेरिका में बैन हुआ, 2016 में इंडिया में बैन हुआ। अब पाकिस्तान में क्यों आ रहा है? अभी मैं सुन रहा था जो मिनिस्टर साहब बता रहे थे कि ये वहां से आता है और सिरिंजों में भर कर आता है या कैसे भी आता है। जब वहां पे ये बैन हो गया तो यहाँ पे क्यों आ रहा है? और वहां पे भी इसी वजह से बैन हुआ है। आप जरा अपनी रिपोर्ट निकाल कर देखें, यहाँ से ये न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट है, टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट है, उनमें से देखिए। तो अभी वो कहते हैं क्या डॉक्टर्स, क्या बिनाई जो है वो जुजवी तौर पे कुछ वक्त के लिए? अभी कुछ कहना कबल वक्त है। ये ऑपरेशन हो गया है। अब वो उसके बाद डॉक्टर, मेरी अभी बात हुई डॉक्टर असद असलम साहब से, उनकी टीम ने ऑपरेट किया है मेयो हॉस्पिटल में। वो कहते हैं कि जो उसमें पस थी वो तो हमने निकाल दी जो इसकी वजह से हुआ है। अब उसकी वजह से उसके बाद अभी 48 घंटे अगले हमने देखना है, मेडिसिन शुरू होगी है तो उसमें क्या फिर इम्पैक्ट आता है, उसके बाद देखा जाएगा। अभी कोई हतमी बात नहीं कही जा सकती, बस उम्मीद की जा सकती है और दुआ की जा सकती है कि बिनाई बहाल हो जाए।
बहुत शुक्रिया। चौधरी मंजूर साहब हमारे साथ मौजूद है। कहना है कि ये जो इंजेक्शन है ये 2011 में अमेरिका और 2016 में भारत के अंदर बैन हुआ है। पाकिस्तान के अंदर ये इंजेक्शन आ कैसे रहा है, इसको प्रिस्क्राइब कौन कर रहा है, ये इसको नुस्खे पे लिखकर क्यों दिया जा रहा है, क्या कोई तहकीक नहीं की जा रही है? और जब इस तरह की चीजें आती है तो फिर क्या फेडरल लेवल पे और चूंकि अब सूबाई लेवल के ऊपर भी जो कमिटीज है सुपरवाइज जिन्होंने करना है वो क्या सो रहे हैं? ये बहुत सारे ऐसे सवालात हैं। ये तो केस मंजर आम के ऊपर आ गया, लेकिन हमें मालूम है कि इस पाकिस्तान के अंदर जो दवाइयां हैं उनका जो भी क्वालिटी एश्योरेंस है उसका क्या हाल है, क्या मयार है? क्या इस साने से हमने कुछ सीखा है? देखते हैं। पाकिस्तान में अपनी गलतियों और साने हाथ से सीखने का कोई रिवाज है तो नहीं। आगे बढ़ते हैं जी। पाकिस्तान के मौशी मसाइल और गुर्बत से मुतालिक आलमी बैंक की एक रिपोर्ट सामने आई है इस हफ्ते और बहुत ही ज्यादा होशरुबा उसमें इंकशाफात है। ये कहते हैं जी कि 9.5 करोड़ पाकिस्तानी इस वक्त गुर्बत की जिंदगी गुजार रहे हैं। पाकिस्तान में गुज़िश्ता माली साल गुर्बत बढ़ के 39.4% तक पहुंच गई है। खराब मौशी हालात की वजह से मजीद 1.25 करोड़ अफराद गुर्बत के जाल में फंस गए हैं। पाकिस्तान अपनी मुकद्दस गायों, ज़रात और रियल एस्टेट पर टैक्स लगाने के लिए फौरी इकदामात करे। ये दुनिया कह कह कर थक गई है। पाकिस्तान के अंदर जो खुद भी मौशी माहिरीन है वो इसी बात का इशारा कर रहे हैं कि इन दो सेक्टर्स को टैक्स करना जरूरी है, लेकिन जूं की तूं ये पूरी सूरत हाल है। पाकिस्तान मौशी इस्तेकाम के लिए जीडीपी के 7% के बराबर मालियाती एडजस्टमेंट करते हुए अपने बेजा अखराजात कम करे। इसके अलावा वर्ल्ड बैंक के जो माहिर इक्तिसादियात है उन्होंने इस हफ्ते एक आर्टिकल भी लिखा है और वो कहते हैं कि पाकिस्तान इस वक्त एक फैसला कुन मोड़ पर खड़ा है। गुज़श्ता कुछ सालों और दहाइयों की मौशी पॉलिसियों ने पाकिस्तान में जिंदगी के मयार, प्राइवेट सेक्टर और माहौल पर बहुत बुरा असर डाला है। मुल्क से गुर्बत के खात्मे के प्रोग्राम उल्टी सिमत में चल पड़ा है। मुल्क की अशराफिया ने ही तमाम फायदे उठाए, जबकि महंगाई तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुकी है। सियासी मामलात की वजह से हुकूमती अखराजात में इजाफा भी मसाइल की वजह है। एक्सचेंज रेट का गलत तखमीना, ट्रेड प्रोटेक्शनिज्म और कारोबार के लिए मुश्किल रेगुलेटरी माहौल भी मसाइल की वजह है। ज़रात, खुराक, एनर्जी के शोबे के लिए बनाई गई पॉलिसियों की नाकामी मसाइल का सबब है, जिसमें फौरन इस्लाहात करनी होगी। पाकिस्तान की लेबर फोर्स में खवातीन की तादाद महज 25% है और जिस मुल्क की आधी आबादी को मौशी मैदान में मौके नहीं मिलेंगे वो मईशत कैसे तरक्की करेगी? इंडोनेशिया, इंडिया, वियतनाम भी पाकिस्तान जैसे मौशी बुहरान का शिकार हुए, लेकिन उन्होंने मईशत की बेहतरी के लिए इस्लाहाती एजेंडे पे काम किया और इस बुहरान से निकल गए। वर्ल्ड बैंक के अंदाजे के मुताबिक अगर पाकिस्तान भी दुरुस्त मौशी पॉलिसी अपनाए तो 2047 तक, ये आप नोट कीजिए कि कितना वक्त लगेगा, अपर मिडिल इनकम स्टेटस हासिल कर लेगा। अगर आज ये काम शुरू किया जाए, ये वो इम्प्लाई कर रहे हैं। अब पाकिस्तान को ये तय करना होगा कि वो माजी की पॉलिसी को ही लेकर चलता है या फिर नई मौशी इस्लाहात की तरफ जाता है। फैसला कुन मोड़ इसको करार दे दिया, लेकिन इससे पहले भी पाकिस्तान को दुनिया भर के इदारों के सरबराहान और फाइनेंशियल एक्सपर्ट से कह कहकर थक गए हैं कि इस मुल्क के अंदर आपको अमीर तबके के ऊपर टैक्स लगाना होगा। IMF की सरबराह उन्होंने गुज़श्ता हफ्ते भी ये बात कही न्यूयॉर्क के अंदर जब रिपोर्टर्स ने उनसे सवाल पूछा, और कुछ महीने पहले भी उन्होंने एग्जैक्टली यही बात की थी कि मेरा पाकिस्तान के लोगों के लिए एक ही मैसेज है, खुदारा अपने जो अमीर तबका है, जो प्रिविलेज तबका है, उसको टैक्स कीजिए और गरीबों के ऊपर ज्यादा बोझ न डाले। सो बार बार वो ये बात कह रही हैं, दो मुख्तलिफ औकात में एक ही बात दोहराई है उन्होंने। जरा सुनिए। A simple message to everybody in Pakistan. What we are asking in our program is please collect more taxes from the wealthy and please protect the poor people of Pakistan. I do believe that this is in line with what people in Pakistan would like to see for the country. Tax revenues, those who can, those that are making good money, public sector, private sector, they need to contribute to the economy. And secondly, to have a fairer distribution of the pressures by moving subsidies only towards the people who really need it. It shouldn't be that the wealthy benefit from subsidies. It should be the poor to benefit from them.
तो जी फैसला कुन मोड़ पे हम खड़े हैं। हमने 2047 तक अपनी मौशी हालत बेहतर करनी है या नहीं करनी, ये फैसला हमारे हाथ में है। लेकिन ना इस वक्त पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, ना इस वक्त किसी के पास मैंडेट है। क्या ये तमाम रिफॉर्म्स करने की पोजीशन में कोई है? अगर कोई गवर्नमेंट आती है इलेक्शन के बाद तो क्या अपोजिशन उसको चलने देगी? अगर मर्जी के इलेक्शन के नताज नहीं आते और जो हुकूमत सामने आती है तो क्या उसके मुखालिफिन उसको चलने देंगे? ये जो धींगा मुश्ती है, खींचतान है, जिसके नतीजे में कोई भी सख्त फैसले नहीं कर पा रहा, इसका शाखसाना हम सब भुगत रहे हैं। लेकिन जो आसान काम है करने के, वो भी हुकूमतें नहीं करती हैं। हमारे साथ डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल साहब वज़ीर खजाना मौजूद है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। बड़े ही वाशिकाफ अल्फाज में IMF की सरबराह बार बार कह चुकी हैं टैक्स द रिच, हम नहीं सुनते, हम दोबारा सैलरी क्लास के ऊपर ही बार बार वो बोझ डाल रहे हैं। फैसला कौन मोड़ पे खड़े हैं, ये फाइनेंशियल एनालिस्ट हमें बता रहे हैं दुनिया भर के। और अगर हमने वियतनाम और बाकी ममालिक की तरह आगे बढ़ना है तो इस वक्त हमें वो फैसले करने होंगे। लेकिन क्या आपको लगता है कि इस वक्त हमारे पास वो स्पेस है, खासतौर पे इस पूरी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी के माहौल में? शुक्रिया मारिया। देखिए, स्पेस होती नहीं है, बनाई जाती है। 2000 से लेकर 2021 तक पाकिस्तान का जो GDP पर कैपिटा है वो 1.7% से बढ़ा है, जबकि इथियोपिया का GDP पर कैपिटा, इसी रिपोर्ट जिसकी आप बात करी उसमें आया है, 5.8% से बढ़ा है। हिंदुस्तान का 6.1% से बढ़ा है, बांग्लादेश का 4.7% से बढ़ा है। तो ये क्या ऐसी चीजें हैं जो उनके सियासी लीडरान या उनके हुक्मरानी लीडरान कर सकते हैं जो हमारे लीडरान नहीं कर सके, और वो हैं सही फैसले जो आपने फरमाया। और ये बात मैंने कोशिश भी की थी अपने बजट में कि, और हमने जब 2017-18 में जब शायद अब्बासी और की वजारत में हमने तो टैक्स, नौकरी पेशा लोगों के ऊपर टैक्स 15% कर दिया था मैक्सिमम, 5, 10 और 15। इस वक्त आप जो है वो 71 अरब रुपया टैक्स लेते हैं अपने तमाम बड़े एक्सपोर्टरों से, तमाम एक्सपोर्टरों से, लेकिन आप 268 अरब रुपया टैक्स लेते हैं अपने नौकरी पेशा लोगों से। आप प्रॉपर्टी के ऊपर टैक्स नहीं लगाते क्योंकि आप सूबों को इतना पैसा देते हैं, उनको जरूरत नहीं है लगाने की। आप ज़रूरी इनकम के ऊपर टैक्स नहीं लगाते क्योंकि इतना पैसा आप सूबों को दे देते हैं कि सूबों को जरूरत नहीं है। और जो टैक्स आपके हाथ में है, दुकानदारों के ऊपर, होलसेलर, रिटेलर के ऊपर, आप उनके ऊपर भी टैक्स नहीं लगाते। मैंने टैक्स लगाया था, आपने देखा कि क्या हाल हुआ उसका। तो जब तक हम अपनी चादर के मुताबिक पैर नहीं फैलाएंगे, जब तक हम अखराजात को कम नहीं करेंगे, जब तक हम थोड़ी मौसूलात को सही रैशनली उन लोगों से पैसे नहीं लेंगे जो कि साहिब सरवत हैं, साहिब हैसियत हैं, और गरीब लोगों के ऊपर कम बोझ डालना शुरू ना करें, तो जब तक यही होगा कि एक शख्स जो कि पूरे महीना मेहनत करता है, चाहे वो मिडिल क्लास हो, लोअर क्लास हो या अपर क्लास हो, पूरा महीना मेहनत करता है लेकिन अपने बच्चों की कफालत नहीं कर सकता। आज बिजली आपकी चले मुहैया भी अगर होती है, लोड शेडिंग बगैर भी होती है, तो क्या आप इतना बिल आने के बाद बिजली का इस्तेमाल कर सकते हैं? क्या आप घर में इस्त्री इस्तेमाल कर सकते हैं? क्या आप पंखा चला सकते हैं और आपको ये डर नहीं होता है कि 200 यूनिट के ऊपर चले जाएगा या 300 यूनिट के ऊपर चले जाएगा? तो जब आपने इतनी महंगाई कर दी है यहाँ पे कि, और ये महंगाई जो है ये पैसे छापने की वजह से हुई है, नोट छापने की वजह से हुई है, और नोट इसलिए छप रहे हैं कि आप अपना खसारा कम नहीं कर रहे, अपना टैक्स नहीं ले रहे। तो जब इतनी महंगाई आपने कर दी है कि एक आदमी जो अपने पूरी महीना मेहनत करता है, जिसने एक बच्चा है, यूनिवर्सिटी से पढ़ा हुआ है, ग्रेजुएट है, जॉब कर रहा है, फुल टाइम काम कर रहा है, बेगम साहिबा भी उसकी काम कर रही हैं, मगर फिर भी अगर अपने बच्चों की कफालत नहीं कर सकें, फिर भी बिजली का बिल नहीं भर सकें, गरीब आदमी है जो मजदूरी करता है, उसको अगर ये चॉइस हो जाए कि बिजली का बिल भरोगे या राशन के पैसे दोगे, तो ये तो फिर उसमें कसूर मैं समझता हूं कि इस निजाम का, इसमें कसूर। लेकिन मिफ्ता साहब, जो आप ये सारी बातें कर रहे हैं ना, ये सुन के मेरे दिल को भी बात लग रही है कि बिल्कुल ठीक बात है। आई एम श्योर कि ये जो पाकिस्तान के अंदर मिडिल क्लास ये बात सुन रही है, वो तमाम लो इनकम तबके जो बात सुन रहे हैं, जो इस एलीट का, प्रिविलेज क्लास का हिस्सा नहीं है, जिनके ऊपर सारा बोझ डल रहा है, उनको बातें ठीक लग रही हैं और ये बातें फैक्चुअली करेक्ट है। सबको पता है कि ये करना है, लेकिन किया नहीं जाता। सिंस आप इनसाइड द सिस्टम है, मुझे बताइए कि जब खास तौर पे बार बार कह रहे हैं कि मुकद्दस गाय, रियल एस्टेट और जो ज़राअत है, इस पे टैक्स लगाया जाए, ये कोशिश ही नहीं की जाती, इसको प्रिएम्प्टिवली रोक लिया जाता है, या जब कोशिश की जाती तो फिर कुछ इंटरेस्ट ग्रुप सामने आते हैं? देखिए मारिया, ये प्रॉपर्टी के ऊपर टैक्स और ज़राअत के ऊपर टैक्स जो है वो प्रोविंशियल हिस्सा है, वो प्रोविंस का आपने दे दिया है। जब आपने 2010 में NFC अवार्ड किया और आपने जब कहा कि हम 57.7% पैसे, 5% पैसे सूबों को दे देंगे, और उसके अलावा उसमें कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और अगर इस्लामाबाद को डाल दो
تو جب 62% پیسہ جو آپ وفاق جمع کرتی ہے وہ صوبوں کو دے دیتی ہے، تو صوبوں کے پاس وافر پیسے ہو جاتے ہیں. اب اگر آپ کے پاس وافر پیسے ہو جاتے ہیں تو ٹیکس لگانا تو کسی کو اچھا نہیں لگتا، تو وہ ٹیکس نہیں لگاتے، تنخواہیں بڑھاتے رہتے ہیں، اپنی نفری بڑھاتے رہتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ اکنامک گروتھ تو ہم کرتے نہیں ہیں. کسی کو نوکری کی ضرورت ہوتی ہے اس کو بولتے ہیں اچھا حکومت میں نوکری کر لو. ہم اس کو ایسا ماحول تو نہیں دیتے کہ جہاں پہ وہ اپنا کاروبار کر کے آگے بڑھ سکے. تو ہمارا ایلیٹ جو ہے وہ دنیا کے ایلیٹ سے پیچھے رہ گیا، کیونکہ ہم برآمدات نہیں کر سکتے، ہم بزنس بڑا نہیں کر سکتے. اور ہمارا مڈل کلاس تو ایک دم، اور اپر مڈل کلاس جو نوکری پیشہ لوگ ہیں تو کمپلیٹلی پس کے رہ گئے. آج کے دور میں جہاں پہ 30% جو ہے وہ مہنگائی ہے، 40% جہاں پہ فوڈ انفلیشن ہے، اشیاء خرد و نوش جہاں پہ مہنگی ہو گئی ہیں، وہاں پہ کون آدمی آج جو ہے وہ اپنا گھر کا خرچہ پورا کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا. تو آپ کو اب اگر آپ کو انفلیشن کم کرنا ہوگا تو حکومت کے اخراجات کم کرنے ہوں گے، اور ان سیکٹرز کے اوپر جن کے اوپر اشرافیہ کے جن حصوں سے آپ ٹیکس نہیں لے رہے ان سے ٹیکس لینا ہوگا. اس میں یہ مجھ کو بھی پتا ہے، یہ آپ کو بھی پتا ہے، لیکن اب یہ کرنا ہوگا نا. اگر ہم یہ نہیں کرتے رہیں گے اسپیشل انٹرسٹ کی وجہ سے، ایک وجہ سے یا دوسری وجہ سے، سیاسی مفادات کی وجہ سے یہ چیزیں ڈیلے کرتے رہیں گے، تو اس وجہ سے اس نہج پہ پہنچے ہیں. لیکن اب جو ہے وہ غلطی کی گنجائش نہیں ہے. اب ہم مطلب اس سے نیچے اب نہیں گر سکتے. اب ایک پاکستان 20 سال سے تنزلی کا شکار ہے، لیکن اب یہ میں سمجھتا ہوں کہ وقت آ گیا ہے کہ ہماری سیاسی لیڈرشپ اور یہ سارے اچھے سیاسی لیڈران ہیں، میں خدا نخواستہ کسی کی برائی نہیں کر رہا، سب پاکستانی ہیں، سب اچھے لوگ ہیں. بھائی اب کام کریں نا اپنا، یہ جو آپ کام کرنے کے کہتے ہیں وہ کام کریں. جو آپ کہہ رہے ہیں 20 سال سے کہ آپ پاکستان کو آگے لے کر آئیں گے تو لے کر آئیں. پاکستانیوں کو کم از کم اتنا تو کر دیں کہ وہ 3 وقت کی روٹی کھا سکیں. اس دوران آپ نے یہ رپورٹ دیکھی ہے جو اس ہفتے آئی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ 0.3% اکنامک گروتھ کا جو ریٹ ہے اس کو بھی ڈی بنک کیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ شاید اب اگلا جو IMF پروگرام ہے اس کے اندر جب ایویلویشن میں جائے گا تو کچھ فگر فجنگ کی ہوئی ہے اور ایک بڑا گیپ ہے اس کے اندر. تو کیا اس کی وجہ سے ہمارا جو IMF کا پروگرام ہے آگے جا کے اس کے ریویو میں مشکلات آ سکتی ہیں؟ اس پہ کیا آپ کی اسیسمنٹ ہے؟ دیکھیے GDP کا گروتھ نمبر جو ہوتا ہے نا وہ ایک اس کے اندر بہت ساری پرابیبلٹیز شامل ہوتی ہیں کہ یہ پرابیبلٹی اتنی ہے، یہ پرابیبلٹی اتنی ہے، تو یہ نمبر اتنے ایکوریٹ نہیں ہوتے. لیکن جو بنیادی بات ہے وہ یہ ہے کہ معاشی جو ہماری معیشت ہے وہ نہیں بڑھی، لیکن ہماری آبادی 3% سے بڑھ گئی. تو ہر پاکستانی اوسطاً 3% غریب ہو گیا. اب وہ -3% ہے یا -0.5% ہے، اس پہ بحث ہو سکتی ہے، لیکن یہ بات پہ بحث نہیں ہو سکتی کہ GDP جو ہے وہ نہیں بڑھی. اور کیونکہ 3% آبادی بڑھی ہے تو ہر پاکستانی 3% سے غریب ہو گیا. لیکن جب آپ مہنگائی کا افیکٹ ڈالتی ہیں تو آپ یہ دیکھتی ہیں کہ مہنگائی کا افیکٹ زیادہ تر فکسڈ انکم والوں کے اوپر ہوتا ہے. جس کی تنخواہ ہے اس کی تنخواہ 40% نہیں بڑھی ہے، اور جو دیگر چیزیں اخراجات بڑھ گئے ہیں، تو اس کے بعد جو فکسڈ انکم رولر اربن پور جو ہے وہ ایک دم پس گیا ہے. لیکن اس بار مڈل کلاس اور اپر کلاس بھی پس چکی ہیں. تو اب آپ نے، اور یہ آہستہ آہستہ پھیل رہی ہے، یہ وبا پھیل رہی ہے، تو اب اگر آپ یہ فیصلے نہیں لیں گے، بنیادی فیصلے نہیں لیں گے، تو ہم کیسے آگے بڑھیں گے؟ اور اب یہ بنیادی فیصلے لینے کا وقت آ گیا ہے. اب یہ مطلب ٹالنا چیزیں، لیکن سر سچ تو بولے نا اپنے ساتھ، جیسے $4.5 بلین کا اگر آپ کو بیچ میں فائنانسنگ گیپ نظر آئے گا تو جب IMF ہمیں دوبارہ ریویو میں جائیں گے تو کیا مشکلات آئیں گی؟ کیونکہ وہ امپلائی کر رہے ہیں، یہ شہباز رانا صاحب کی سٹوری امپلائی کر رہی ہے کہ بیچ میں آپ نے فگر فجنگ کی ہے. ابھی ایک ریویو آنا ہے اگلے مہینے، اس کے بعد ایک ریویو آنا ہے الیکشن کے بعد. تو کیا یہ مشکلات آئیں گی یہ جب ریویو ہوگا معاملہ؟ دیکھیے میں فگر فجنگ کی کوئی بات نہیں کروں گا، میں ایسی کوئی بات نہیں کروں گا جس سے ہمارے ملک کو مشکل ہو. لیکن سچی بات یہ ہے کہ اگر آپ نے $1.5 ارب کی یہ ایکسپیکٹیشن رکھی ہے کہ ہم $1.5 ارب کا مزید بانڈ، یورو بانڈ بیچ لیں گے، تو یہ خام خیالی ہے، ظاہر ہے. یہ اگر آپ یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ہم 2 بلین یا 3 بلین کی ہم کمرشل لون لے لیں گے تو یہ بھی مشکل ہے. اس وقت اس حالات میں پاکستان کو کون لون دے گا؟ لیکن اللہ نے چاہا تو ہم پاکستان کا، اگر یہ ریویو بھی، مجھے یقین ہے کہ یہ ریویو ہو جائے گا، اور یہ ریویو جب ہو جاتا ہے اور تھوڑی سی اسٹیبلٹی آ جاتی ہے تو ہم وی کین گو بیک ٹو دا انٹرنیشنل بینکنگ سسٹم. کچھ وقت لگے گا، انٹرسٹ ریٹ زیادہ دینا پڑے گا، لیکن کچھ آپ کو یہاں پہ چیزیں دکھانی پڑیں گی لوگوں کو کہ پاکستان از فائنلی سیریس. SIFC کے اندر اگر کچھ پیسے آ گئے تو وہ بڑی اچھی بات ہے، لیکن وہ بھی شوڈ ناٹ بی سبسٹیچیوٹ فار ریفارم. اس کو ریفارم کے متبادل نہ کریں جو ہم ہمیشہ کرتے آئے کہ کہیں سے پیسے آ گئے، کبھی چین سے پیسے آ گئے، کبھی مڈل ایسٹ سے پیسے آ گئے تو چلو اللہ خیر کرے گا، اگلے سال دیکھیں گے. اسی سال آپ کو آپ کا PSDP کم کرنا پڑے گا، آپ کو اخراجات کم کرنے پڑیں گے، آپ کو
NFC کے ایوارڈ کو بیٹھ کے بات کرنی پڑے گی, آپ کو صوبوں کو زیادہ ذمہ داری دینی پڑے گی کہ اپنا اخراجات خود تھوڑے سے زیادہ میٹ کریں, اور آپ کو اپنا وفاقی بجٹ ڈیفیسٹ کم کرنا پڑے گا. جب یہ ڈیفیسٹ کم کریں گی تو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بھی کم ہوگا, پھر آپ کا ڈالر بھی کنٹرول میں آئے گا, پھر آپ کی مہنگائی بھی کنٹرول میں آئے گی. لیکن اگر آپ حکومت کے اخراجات کم نہیں کریں گے, جو سیکٹرز پہ ٹیکس نہیں ہے اس پہ ٹیکس نہیں لگائیں گے, پراپرٹی پہ, ریل اسٹیٹ پہ, اور آپ صرف محنت کش لوگوں پر ٹیکس لگاتے رہیں گے جو آپ کے اس میں پھنس گئے ہیں شکنجے میں, تو یہ پھر پاکستان جو ہے یہ اور تنزلی کا شکار ہو جائے گا. بہت شکریہ. مفتاح اسماعیل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, یہی کہہ رہے تھے کہ جی اس پورے دور میں جو موجودہ ڈائریکشن ہے گورنمنٹ کی, جس کے اندر آلریڈی سیلریڈ کلاس اور وہ لوگ جو آلریڈی ٹیکس دے رہے ہیں انہی کے اوپر بوجھ ڈالا جائے گا, تو یہ کوئی اس سے آگے IMF کے ریویو میں جانے کے بعد بھی آپ کے پاس سپیس نہیں بچے گی اگر آپ ریفارمز نہیں کریں گے. جو فگر فجنگ کا الزام لگتا رہا ہے ہمیشہ سے ڈار صاحب کے اوپر, PMLN کی گورنمنٹ کے اوپر, اس کے اوپر تھوڑا سا ہم نے ڈیٹا نکالا ہے. 2022-23 میں بھی یہ الزامات لگ رہے ہیں, لیکن آج سے پہلے 1997-1998 سے یہ معاملہ چل رہا ہے. ہم کو دکھانا چاہتے ہیں کہ IMF نے اپریل 2000 میں جب اپنی رپورٹ جاری کی تھی اس میں انہوں نے واضح طور پر کہا تھا کہ 1997 اور 1998 میں انہیں غلط اعداد و شمار بتائے گئے ہیں. سب کو یاد ہے اس وقت وزیر خزانہ کون تھے؟ اسحاق ڈار صاحب, حکومت تھی PMLN کی. اور دانیال عزیز صاحب نے پھر اس بات کو تسلیم کیا. 8 جون 2003 کا ہم نے بیان نکالا ہے جس میں وہ مانتے ہیں کہ اعداد و شمار کا ہیر پھیر کیا اسحاق ڈار صاحب نے, اور جب یہ چیک کیا تو رپورٹ آئی کہ جو سارے فگرز تھے یہ غلط ہے. یہاں پر فورینزک اکاؤنٹنٹس آئے آڈیٹر جنرل کے دفتر میں, فائنانس منسٹری میں, اور وہ تمام ٹیمز جو تھی انہوں نے اپنی جب رپورٹ کی انہوں نے کہا کہ پاکستان نے غلط اکاؤنٹنگ کی ہے. یہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہے, غلط اکاؤنٹنگ کی ہے 9 بلین کی. آج یہ غربت زدہ لوگوں کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں. یہ اسکیم حکومت تھی. آپ کو یہ فگرز کی بات یہ ہمیشہ نمبر کے اب صورتحال یہ ہے کہ دانیال صاحب اور اسحاق ڈار صاحب ایک ہی جماعت میں ہے, لیکن چونکہ اس وقت وہ سیاسی مقابل تھے تو انہوں نے یہ بات بتا دی کہ کس طرح سے فگر فجنگ کی گئی تھی. فاسٹ فارورڈ ایئر 2013-2018 دوبارہ یہ الزامات سامنے آتے ہیں. وزیر خزانہ ہوتے ہیں اسحاق ڈار صاحب. بزنس ریکارڈر نے اس وقت یہ رپورٹ کیا تھا, ہم نے وہ خبر نکالی ہے. اس کے مطابق 2015 میں بھی نیٹ ڈومیسٹک ایسٹ اسٹاک کے نمبر میں ہیر پھیر کیا گیا تھا کیونکہ یہ نمبرز IMF کے ٹارگٹ سے کم تھے. سو 97-98 وہی والے جو ہمارے طریقے ہیں طریقے وہی 2013-2018 میں سامنے آتے ہیں. اور پھر فاسٹ فارورڈ ٹو ایئر 2022-2023 دوبارہ یہ رپورٹ سامنے آئی ہے کہ اسحاق ڈار صاحب نے بطور وزیر خزانہ جو اکنامک سروے پیش کیا تھا اس میں بھی GDP گروتھ کے نمبر میں ہیر پھیر کیا گیا, اور گروتھ ریٹ منفی 0.5 دکھانے کی بجائے 0.3% دکھایا گیا. اس کے علاوہ 4.5 بلین کا ایک پورا جو اسپیس میں گیپ ہے, فائنینسنگ گیپ, وہ بھی سامنے آیا ہے. تو 3 مختلف ادوار, 3 مختلف فگر فجنگ کے کیسز, اور ان کے پیچھے کی شخصیت اسحاق ڈار صاحب. بریک پہ جائیں گے, جب واپس آئیں گے تو اس کے بعد نواز شریف صاحب کی واپسی, اس پہ ذرا سیاسی منظرنامے کا جائزہ لے کے بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. پروگرام کے سلسلے میں ہمارے ساتھ موجود ہیں عامر الیاس رانا صاحب, سینئر تجزیہ کار ہیں, اسلام آباد سے ہمارے ساتھ براہ راست ہیں. عبدالمعیز جعفری صاحب بھی ہمارے ساتھ کراچی سے ہیں. بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کا. آج کی جو بڑی خبر ہے وہ نگران وزیر اعظم انوار الکاکڑ صاحب جو ہیں, انوار الحق کاکڑ صاحب, ان کا انٹرویو تھا جو انہوں نے ایک بین الاقوامی میڈیا آؤٹ لیٹ کو دیا. اس کے اور بہت ساری ہائی لائٹس ہیں, لیکن ظاہر سی بات ہے جو پاکستان میں الیکشن کا پروسیس ہے وہ جہاں پر بھی جائیں گے اس سے متعلق اب سوال پوچھا جائے گا. سو جب اسپیسیفکلی ان سے پوچھا گیا کہ پاکستان کے اندر جو الیکشن ہے اس کی کیا صورتحال ہوگی, کیا پاکستان تحریک انصاف اور جو اس کے تمام لوگ ہیں ان کو الیکشن کے اندر موقع ملے گا, کیا جو ایک لیول پلینگ فیلڈ کی ٹرم بار بار PMLN نے انٹروڈیوس کروائی, پیپلز پارٹی اس کو ری انفورس کرا رہی ہے, لیکن پاکستان تحریک انصاف اس کو اس وقت ڈیسپریٹلی چاہتی ہے, کیا یہ لیول پلینگ فیلڈ سب کو ملے گی؟ تو اس کے جواب میں کیئر ٹیکر PM صاحب کا کہنا تھا کہ ان منصفانہ انتخابات چیئرمین پاکستان تحریک انصاف اور ان کی جماعت کے سینکڑوں ارکان جو ملک میں توڑ پھوڑ سرگرمیوں میں ملوث ہونے کی وجہ سے جیل میں ہیں ان کے بغیر بھی ہو سکتے ہیں. سو یہ الیکشن تو اول پتہ ہمیں نہیں ہے کہ کیا واقعی جنوری کے آخر میں ہونے جا بھی رہے ہیں, اور اگر ہونے جا رہے ہیں تو اس سے اگلا سوال ہے کہ وہ ان الیکشنز کی صحت کیا ہوگی, ان کی کریڈیبلٹی کیا ہوگی. 2018 کے الیکشن کے بعد جو کنٹروورسی تھی, جو اس وقت کی اپوزیشن شور آ رہی تھی, جو اس وقت ایک سلیکٹڈ رجیم کے حوالے سے ان کے الزامات تھے, کیا وہی سب کچھ تو نہیں ریپیٹ ہونے والا اس مرتبہ کے الیکشنز میں؟ یہ بہت سارے سوالات ہیں. پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ PMLN کی یہ شروع سے خواہش رہی ہے
कि इस पूरे प्रोसेस के अंदर पीटीआई ना हो। वो कहते हैं कि पीपल्स पार्टी समझती है कि गलत बात है, इलेक्शन में सबको होने देना चाहिए, लेकिन बहरहाल मांडवीवाला साहब के मुताबिक पीएमएलएन के लोगों ने क्या मुतालबा किया है, जरा सुनिए। देखिए जी, वो पीएमएलएन का वो चाहते हैं कि पीटीआई इलेक्शन में ही ना आए। दिस इज रॉन्ग, हमें उनको इलेक्शन में आने देना चाहिए। अभी सूरत हाल ये है कि नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं। अपना जो बयानिया है उन्होंने वो एहतसाब का उन लोगों का जिन्होंने सिस्टम को डिरेल किया है वो जारी रखा हुआ है। इस पूरी सूरत हाल में इलेक्शन क्या वक्त पे होंगे, और अगर वक्त पे होंगे तो क्या वो जो लेवल प्लेइंग फील्ड का सब इस वक्त मांग रहे हैं एक बेनिफिट वो उनको मिलेगा, या इस वक्त इस मर्तबा बारी पीएमएलएन की है जैसे 2018 में बारी पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की थी। हमारे साथ आमिर इलियास राना साहब और मुइज़ जाफरी साहब मौजूद हैं। आमिर साहब, आपसे आगाज करते हैं। आज आप पहली बार हमारे प्रोग्राम में आ रहे हैं, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। ये जो काकड़ साहब ने कहा, क्या आप इससे एग्री करते हैं कि अगर तहरीके इंसाफ और ये जो बाकी जमात उनके जो कारकुनान है अगर नहीं होंगे तो भी इलेक्शन फ्री एंड फेयर हो जाएगा? पहले तो हमें तवक्को रखनी चाहिए कि वो इसका एक वजाती बयान जरूर काकड़ साहब जारी करेंगे, क्योंकि अब तक वो जब भी गुफ्तगू करते हैं फिर उसके बाद एक वजाती बयान भी जारी हो जाता है कि मेरा कहने का मकसद ये था या नहीं था। क्योंकि अभी ये स्टेटमेंट दे देना कि वो पीटीआई के चेयरमैन के बगैर होंगे ज्यादती है, क्योंकि अगर तो किसी कानून के तहत उन्हें सजा हो जाए। चले हम इसको फिक्स करते हैं, कुछ हमारे टेक्निकल इश्यूज हैं। मुइज़, आपसे आगाज करते तब तक हम आमिर साहब का माइक और वो टेक्निकल मसाइल सॉल्व कर लेंगे। केयर टेकर जो पीएम साहब हैं, एक तो वो अपेरेंटली होनी न्यूट्रल पोजीशन चाहिए, लेकिन ऑब्वियसली ऐसी पोलराइज एनवायरमेंट में उनसे सख्त सवाल पूछे तो उनको फिर शायद कोई पोजीशन लेनी पड़ती है। तो ये इनकी जो स्टेटमेंट है, आपको लगता है कि उसकी वजाहत सामने आएगी? मेरे ख्याल में केयर टेकर साहब को पहले अच्छा जी मुइज़ साहब आप कर लें, फिर उसके बाद आमिर साहब आपको दोबारा मौका देंगे। जी नहीं, आप आमिर साहब से कर चले आमिर साहब, क्योंकि आपका वो टेक्निक बारिश हो रही है गालिबन वहां पे, इस वजह से हमारा सिग्नल डाउन हो रहा है। जी आप कंटिन्यू करें। अच्छा, मुझे चूंकि लगा कि जैसे आप, क्योंकि एक सजा सस्पेंड हुई है जैसे नवाज शरीफ साहब की पहले सजा सस्पेंड हुई थी, और अभी वो जुर्म मौजूद है। अब आगे लाइन ऑफ एक्शन क्या होगा, मजीद कोई सजा आती है, फौजी अदालतों की नहीं आती है, लेकिन एक सजा मौजूद है जो सस्पेंड हुई है, जिसकी बुनियाद पे फिर ये अदालतें ही तय करेंगी वो इलेक्शन लड़ सकेंगे नहीं लड़ सकेंगे, जिस तरीके से हमारे यहां चलता है। लेकिन ये अब चूंकि एक स्टैंडर्ड हो चुका हुआ है कि नवाज शरीफ की सजा थी और उनकी पार्टी उनके बगैर इलेक्शन लड़ी थी, तो पीएमएलएन का ख्याल ये है कि लेवल प्लेइंग फील्ड इसी को कहते हैं कि अगर इमरान खान को सजा हो चुकी है तो उनको भी नहीं होना चाहिए। उनकी पार्टी को स्टेट पे हमले के नतीजे में कट टू साइज किया जा चुका है और मजीद भी होती हुई वो नजर आ रही है। मुझे नहीं लग रहा कि कोई फौरी कोशिशें ऐसी कामयाब हो रही हैं कि उनको कोई रास्ता मिलेगा। वो रास्ता मिलने की वाहिद जगह वो है कि खान साहब खुद अपने जगह पे कुछ लोगों को नामजद कर दें कि जो उनकी जगह पे पार्टी में बैठ के स्टेट के साथ बातचीत कर लें। अब आपको पता है स्टेट कोई छुपी हुई मैं बात नहीं कर रहा कि जिनके साथ फड्डा डाल दिया है, जिनको मीर जाफर सादिक कहते हैं, वे आके और सब लड़ाइयां ले ली, जिनके लाडले बच्चे थे उन्हीं के साथ लड़ाई लड़ ली। तो जब तक आप रास्ता नहीं लेंगे तो आपको भी रास्ता नहीं मिलेगा। ये पाकिस्तान के अंदर एक स्टैंडर्ड सेट है, उसमें कोई पहली दफा किसी के साथ नहीं होने जा रहा। अब उनके अंदर हम देखेंगे जी दुनिया में क्या हो रहा है, तो दुनिया के लिए उन्होंने कह दिया कि मैंने किसी को जवाब नहीं देना। एब्सोल्युटली नॉट। आप और हम अच्छे लगे बुरे लगे, कभी किसी को अच्छा लगता है कभी किसी को बुरा लगता है। एक क्लियर है कि पिछली दफा 17-18 में रिजीम चेंज हो रही थी तो पीएमएलएन के लिए कोई रास्ता नहीं था। उन्होंने रास्ता टेक्निकली पॉलिटिकली निकाला और वो पार्टी इलेक्शन में बड़ी पार्टी पंजाब में भी बन के आई और मरकज में भी उन्होंने खूब सीटें ली। यहां खान साहब ने चूंकि स्टेट के साथ बराह रास्त लड़ाई लड़ ली। नवाज शरीफ साहब को जब सुप्रीम कोर्ट ने नाअहल किया तो उन्होंने 5 मोअज़्ज़िज़ लोगों का नारा लगा के वोट को इज्जत दो की बात करते रहे, लेकिन उन्होंने बराह रास्त लड़ाई नहीं लड़ी। हालांकि इस पर चौधरी निसार अली खान को थी खफगी कि ये भी बयान नहीं देने चाहिए कि हमें रास्ता यहीं से निकालना है, और फिर उनके रास्ते जुदा हुए और 3.25 साल के बाद वही रास्ता अपनाया जो चौधरी निसार बहुत पहले कह रहे थे कि दरवाजे बंद मत कीजिए बल्कि रास्ते खुले रखिए, दीवारों पे टक्कर मारने से रास्ता नहीं मिला करता। तो अब इमरान खान साहब ने टक्करें मार ली हैं और वो एक बड़ी दीवार के अंदर बंद हैं
اس سے کیسے نکلیں گے. انہوں نے اپنا کسی کو راستہ نہیں دیا, کسی کو وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ میرے بہاف پہ تم بااختیار ہو, نہ شاہ محمود قریشی کو کر رہے ہیں نہ اسد کیسر کو. سر وہ جن کو بااختیار وغیرہ بھی کرنا تھا وہ بھی اب جیل کے اندر پارٹی کے لیے راستہ نہیں بنا. ہاں آگے اچھا ٹھیک ہے, وہی یہی سوال میں آپ کی طرف لے کر آؤں گی. یہ جو کاکڑ صاحب نے اسٹیٹمنٹ دی, تو آبویسلی اس طرح کی کنٹروورسیز میں ان کو پڑھنا نہیں چاہیے. وہ اس طرح کی ڈیفینیٹو اسٹیٹمنٹ دیکھ کر, کیونکہ شاید سوال بہت ڈائریکٹ ہے, تو ان کو یہ وہ پھنس گئے ہیں. تھوڑی دیر بعد ہمیں سولنگی صاحب بتائیں گے کہ نہیں ان کا مطلب یہ نہیں تھا, ان کا مطلب وہ تھا. وہ کافی وضاحتیں سولنگی صاحب ان کی وہاں پر سوشل میڈیا پہ اور ویسے بھی پی ٹی وی کے تھرو جاری کراتے رہتے ہیں. اس اسٹیٹمنٹ کے بارے میں آپ کیا کہیں گے, یہ جو آج کاکڑ صاحب, کیا یہ اگلے آنے والے جو چند ماہ کا جو ٹریلر ہے وہ آج انویل کر دیا ہے کاکڑ صاحب نے؟ دیکھیں, کاکڑ صاحب کو جو عہدہ ہے ان کو بار بار یاد دلانا چاہیے کہ آپ ایک محض کیئر ٹیکر وزیر اعظم ہیں, اور اس کا مطلب کیا ہے ان کو میرے خیال سے سمجھ نہیں ہے. ان کا عہدہ یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ ایک چارٹرڈ فلائٹ پہ نیو یارک جا کے پاکستان کو بین الاقوامی طور پہ ریپرزینٹ کریں, اور یہ بھی زیب نہیں دیتا کہ وہ پھر بین الاقوامی ادارے جات کو انٹرویوز دیں پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے. جتنے ان کے پاس ووٹس ہیں اتنے میرے پاس ووٹس ہیں, کوائٹ فرینکلی. تو یہ پریٹینس جو ہے وہ کوئی بھی بنا کے رکھ سکتا ہے. رہی بات کہ اصل کیئر ٹیکر کون ہے اس پوری ڈسپنسیشن میں, تو وہ ایک مرتضی سولنگی صاحب ہیں, کیونکہ ان کو خاصا کیئر ٹیکنگ کرنی پڑ رہی ہے. وہ الگ بات ہے کہ اپنے عہدے کی نہیں, کاکڑ صاحب کی کرنی پڑ رہی ہے, لیکن پھر بھی کم از کم ایک کیئر ٹیکری کا رول تو ہے. کاکڑ صاحب کی باتیں جو ہیں وہ, ایک جو میں نے انٹرویو دیکھا اس کے اندر تو وہ کم از کم فارم کا تو لحاظ کر رہے تھے کہ وہ کہہ رہے تھے یہ الیکشن کمیشن کا معاملہ ہے. اس کے بعد وہ جو باتیں کر رہے تھے وہ کتنی صحیح تھی کتنی غلط تھی وہ ایک الگ بات ہے, لیکن وہ جوڈیشری اور الیکشن کمیشن پہ بات چھوڑ رہے تھے. لیکن اب 2-3 دفعہ اگر ان سے سوال کر لیں تو شاید ان سے رہا نہیں گیا, اور انہوں نے پھر اپنی یہ رائے کا اظہار بھی کر دیا. یہ ان کی دینے کی رائے نہیں ہے, پہلی بات. دوسری بات, وہ اگر منتخب عہدے پہ بھی ہوتے تو بھی یہ پوزیشن اس وقت لینا, جس طرح آپ کے دوسرے مہمان عامر صاحب نے فرمایا کہ یہ ابھی حتمی بات نہیں ہے کہ جس کے اوپر آپ ایک پوزیشن لے کے کھڑے ہو جائیں. اور میرے خیال میں ٹکریں جو عامر صاحب کہہ رہے تھے, ٹکریں سب نے ماری ہیں, لیکن یہ سچویشن نواز شریف صاحب کی حکومت جب گئی تھی تو مطلب عمران خان صاحب کو جتنی سپورٹ ملی تھی وہ شاید آپ سمجھ لیں پرسنٹیج ٹرمز میں جس حد تک سپورٹ ملی تھی اس سے کہیں زیادہ سپورٹ اس وقت درکار ہوگی ایک فری اینڈ فیئر الیکشن میں پی ٹی آئی کو ہرانے کے لیے. یہ سچویشن اور یہ جس لیول کی گراؤنڈ سویل ہے اور جس لیول کی مہنگائی کی وجہ سے اور انفلیشن افراط زر کی وجہ سے جو اس وقت پریشر ہے, جو شاید ساری غلطیاں عمران خان صاحب کی اپنی تھی جس کی وجہ سے آج یہ سچویشن ہے, یا کئی غلطیاں یا کافی ساری یہ تو ان کو معجزاتی طور پہ جو یہ مل گیا ہے ایک بیانیہ اور اس کے بعد یہ ووٹ بینک, لیکن بہرحال جو بھی ملا ہے اس وقت جو پاور ہے اور پاپولیرٹی ہے یہ انپریسیڈنٹڈ ہے. تو یہ دیوار پہ تو ٹکر مار رہے ہیں, لیکن جس زور سے ٹکر مار رہے ہیں وہ بھی ہم نے مطلب حالیہ دنوں میں تو نہیں دیکھا کم از کم. ٹھیک بات ہے. یہ جو عامر صاحب پیپلز پارٹی کا کیا پرابلم ہے؟ بیکاز اس سے پہلے ہم دیکھ رہے تھے کہ سندھ کے اندر لیول پلینگ فیلڈ بڑی بھرپور پیپلز پارٹی کو ملی ہے. تحریک انصاف کو جب ہم نے دیکھا کہ وہاں پر ان کے ممبران کو توڑنا تھا میئر الیکشن کے لیے, میئر الیکشن پورا باقاعدہ پیپلز پارٹی نے جس طرح سے حاصل کیا ہے اس وقت ان کو لیول پلینگ فیلڈ کی بالکل شکایت نہیں تھی. وہ بڑے ان کے جو اثرات تھے, جو ان کے ریزلٹس تھے, چونکہ ان کے حق میں آ رہے تھے تو دے ور ویری کمفرٹیبل. وہاں پہ جو اپوزیشن لیڈر ہیں ان کو بھی مینج کیا گیا. اس وقت بھی پیپلز پارٹی کو کوئی جمہوریت کے خاص یاد نہیں آئی ہے. اب یکدم اتنے پاس آ کے الیکشنز کے, اب کیا ان کو لیول پلینگ فیلڈ میں آپ کا خیال ہے مسائل نظر آ رہے ہیں جو انہیں نہیں مل رہی اور پی ایم ایل این کو مل رہی ہے؟ حالانکہ سندھ میں ان کو کیا لگ رہا ہے, کیا وہاں کوئی خطرہ ہے, کچھ وہاں پہ نقب لگایا جائے گا؟ ہمارے یہاں چونکہ موسم بارش تیز ہو رہی ہے, کوئی جو میں سمجھ سکا ہوں لیول پلینگ فیلڈ پہ بات سمپل سی ہے جی, کہ وہاں بھی وہی محبت وہ مانگی جا رہی ہے جو انہیں نگران حکومت کے بننے کے بعد شاید نہیں ملی. ان کے اوپر وہ تقریر بھاری ہو گئی جو صنعت کاروں اور تاجروں کے ساتھ ہوئی کہ اس 15 سال کے سسٹم کو ہمیں توڑنا ہے, اور ان کو کیئر ٹیکر کیبنٹ میں وہ حصہ نہیں ملا جو وہ سمجھتے تھے کہ سندھ تو ہوگا ہی ہمارا. جو آپ نے بات کہی کہ ایم کیو ایم کو ساتھ ملا کے, جو وہ پہلے بھی کھیلا کرتے تھے ایم کیو ایم اور یہ مل کے کھیلتے تھے ہمیشہ, کی اپوزیشن بنا لیا اینڈ پہ, اور پھر جو نگران وزیر اعلیٰ ہے وہ اپنی مرضی کا بنا لیا, اور پھر خوب آرام سے حکومت بھی چلائی. جو اتفاق سے ان کو سمجھ نہیں آئی, یہ وزیر اعظم بننا چاہ رہے تھے بلاول بھٹو,
اور پارٹی باقی لے کے چل رہی تھی. ان کے سامنے ایک نقشہ تھا کہ بی اے پی کو ہمارے ساتھ شامل ہو جانا ہے بلوچستان میں, اور ہم وہاں پہ بھی حکومت بنائیں گے. کے پی میں بھی ہمیں یہ جو پارلیمنٹیرین بنی ہے یہ بھی شاید ان کے حصے میں آنی تھی. استحکام پارٹی بھی جو پیپلز پارٹی کے ذہن میں واٹ وینٹ رانگ, مجھے ایکچولی سمجھ میں نہیں آئی کہ وہ ٹرننگ پوائنٹ کیا تھا عامر صاحب. یہ ٹرننگ پوائنٹ کیا تھا, کیونکہ ہمیں بھی لگ رہا تھا جیسے بلاول صاحب کی امیج بلڈنگ یہ سارے معاملات, یہ ٹرننگ پوائنٹ کہاں آیا کہ پی ایم ایل این نے بہتر ڈیل نیگوشیٹ کر لی. وفاقی حکومت جو اس وقت نگران ہے وہ پریکٹیکلی پی ایم ایل این کی حکومت ہے, پیپلز پارٹی کو بالکل سائڈ لائن کیا گیا. واٹ چینجڈ؟ دیکھیں میں مطلب ابھی چونکہ پھر میں بار بار ماریا کہہ رہا ہوں, آواز کی وجہ سے نا جو سوال میں سمجھ پایا ہوں آپ کا وہ یہ ہے کہ ان کا خیال اپنی جگہ پہ تھا, لیکن ان کو اب سمجھ آ گئی کہ سندھ بھی بچا لیں تو بڑی بات ہے. ماضی میں بھی ایک دفعہ ہوا تھا کہ آپ کو بنانا پڑا تھا جی ڈی اے, اور یہ تھا کہ پیپلز پارٹی سے لے لیا جائے گا, لیکن آپ پارٹی واپس آ گئی. اب جی ڈی اے کے اندر زرداری صاحب نے پچھلے 5 سال میں رہنے کچھ نہیں دیا. آخری کے بخش میں پیر پگاڑا صاحب جن کو وہ پیپلز پارٹی میں لے گئے, ان کو یہ سمجھ اندرون سندھ میں پیپلز پارٹی کی ٹھیک ٹھاک اپنی پولیٹیکل مینجمنٹ کیا, کسی کو پیپلز پارٹی الیکشن میں. کراچی شہر کے اندر بھی ایم کیو ایم نے اور چونکہ پی ٹی آئی نے کوئی کام نہیں کیا تو پیپلز پارٹی کو کچھ رستہ ضرور ملا ہے. انہوں نے لیپا پوتی کیا ہے, کچھ مطلب لگائے ہیں, سڑکیں بنائے, کچھ سڑکیں لگا کے, کچھ سڑکیں لگا کے ملتا ہے تو ہم کراچی کے شہری سندھ سے بھی یعنی حصہ لے لیں گے. ان کے لیے اب یہ ہے جو باپ بیٹا یعنی آصف علی زرداری صاحب جو گفتگو کر رہے ہیں اور بلاول کر رہے ہیں, وہ گڈ کاپ بیڈ کاپ کی ہے کہ راستہ ملتا ہے تو لے لیا جائے, نہیں ملتا تو بیانیہ موجود ہے بلاول کی صورت میں, اور وہ کتنی طاقت کے ساتھ کھڑے رہ سکیں گے یہ ان کا بھی پولیٹیکل امتحان ہوگا پیپلز پارٹی کا اس دفعہ, کیونکہ ابھی الیکشن شیڈول آنا ہے اور ابھی بہت سارے امتحان سر کرنے ہیں اور سب پارٹیوں نے کرنے ہیں. یہ صرف پیپلز پارٹی کے لیے نہیں کر رہا, یہ بات ہے. پاکستان کے اندر ابھی ہمیں کچھ نہیں معلوم کہ چند ماہ میں چند ویکس میں کیا معاملہ چینج ہوتا ہے. بیکاز جب ہم پچھلے 1.25 سال یہ پوری ڈیبیٹ کرتے تھے ہم کہتے تھے کہ پیپلز پارٹی نے بہت بہتر ڈیل نیگوشیٹ کی, اچھی وزارتیں جن کی ذمہ داری زیادہ نہیں ہے, ساری جو مشکل وزارتیں ہیں وہ ساری پی ایم ایل این کے پاس ہے, سارا سیاسی بوجھ جو ہے وہ پی ایم ایل این کو اٹھانا پڑے گا. پیپلز پارٹی جو ہے اس پورے معاملے میں سندھ بھی سیکیور کیا, پنجاب کے اندر انروڈز بنا رہی ہے, وفاق کے اندر ان کی ذمہ داریوں کے بغیر اچھی وزارتیں ہیں, ادھر سے لے کے آج تک ہم پہنچے ہیں جہاں پہ پیپلز پارٹی لیول پلینگ فیلڈ کی شکایت کر رہی ہے اور پوری نیگوسیشن میں پی ایم ایل این زیادہ میٹی چنک چلا گیا اس پورے نگران سیٹ اپ کا بھی. واٹ چینج, کہاں پہ یہ تبدیلی آئی؟ دیکھیں پیپلز پارٹی جو ہے وہ جس دن سے وہ زرداری صاحب نے اینٹ سے اینٹ بجانے والی بات کی تھی اور پھر تھوڑے دنوں کے لیے بھاگنا پڑا تھا, اس کے بعد سے پیپلز پارٹی جو کردار ادا کر رہی ہے وہ دکھانے کے ان کے دانت اور ہیں اور کھانے کے اور ہیں. یہ جی ڈی اے کو پراپ اپ کر رہے تھے اور آخری منٹ میں پیپلز پارٹی سے واپس دوستی ہو گئی. وہ اس لیے ہوئی اس لیے کہ پیپلز پارٹی وہ کرنے کو تیار کھڑی تھی جو جی ڈی اے کرنے کے لیے جو کرانے کے لیے جی ڈی اے کو پراپ اپ کیا جا رہا تھا. یا پھر جب یہ ووٹ کو عزت دو کی تحریک چل رہی تھی تو جس وقت بلون کے اندر ہوا ضرورت سے زیادہ بھر گئی تھی اور گجرانوالہ میں نواز شریف صاحب نام لینا شروع ہو گئے تھے تو اسی وقت بلاول بھٹو کو یاد آیا تھا کہ اب میں گلگت بلتستان جا رہا ہوں کیمپین کرنے کے لیے. تو پیپلز پارٹی نے تواتر سے اس جمہوری موومنٹ کے اندر جب بھی کوئی ٹھیک عمل کرنے کا وقت آیا ہے تو تواتر سے غلط فورسز کا ہاتھ بٹایا ہے, چاہے وہ جس بھی عذر پہ بٹایا ہو. آج وہ 90 دن کے الیکشنز کی باتیں کرتے ہیں, 90 دن کی الیکشنز کے اندر جو سب سے بڑی آڑ آئی ہے, جو سب سے بڑے راستے میں دراڑ آئی ہے, وہ پیپلز پارٹی کے ووٹ کے بغیر آ نہیں سکتی تھی. جو کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ نے نئی ڈیلیمیٹیشن کو پاس کر کے یہ ایک الیکشن کمیشن کو عذر دیا کہ اب تو ہم ڈیلیمیٹیشن کریں گے کیونکہ آئین ہی ہمیں یہ کہتا ہے اور آئین کو ہم پڑھنے کو بہتر سمجھتے ہیں سپریم کورٹ سے. تو یہ پوزیشنز پیپلز پارٹی کی تواتر سے یہ رہی ہیں کہ جو ایکچوئل ڈیموکریٹک فورسز کی نفی میں رہی ہیں. اور باتیں تو ان کی روٹی کپڑا مکان ہے 1970 سے, لیکن کرنے کو پیپلز پارٹی کی جو پوزیشنز خاص طور پہ زرداری صاحب کی اینٹ سے اینٹ ملانے والی بات کے بعد سے ہیں وہ تو کافی مطلب مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کوئی اگر اسٹیبلشمنٹ میں ہوں گے تو ان کو پیپلز پارٹی سے کیا دکھ ہوگا. تو ابھی آپ اگلے آنے والے سینیریو میں آپ ان کی سپیس شرنک ہوتے دیکھ رہے ہیں یا جو ان کے پاس موجودہ سیاسی سپیس ہے وہ اسی میں ان کا جو حصہ ہے پولیٹیکل سسٹم میں وہ آلریڈی ان کے جثے سے کہیں زیادہ ہے. یہ بات ٹھیک ہے کہ وہ ویلنگ ڈیلنگ اور پولیٹکنگ اور سندھ کے اندر اپوزیشن پارٹیز کو اوور ٹائم کروڑ اور ایروڈ کر کے پیپلز پارٹی ایک پوزیشن لے کے کھڑی ہے, لیکن جو پچھلے الیکشنز میں انہیں سیٹیں ملی تھیں وہ
जितने भी एस्टिमेट्स थे, जितने भी एक्सपर्ट्स के थे, उनसे कहीं ज्यादा मिली थी। और कराची में ये सईद गनी साहब इलेक्टोरल पॉलिटिक्स के मास्टर हैं, इनके अलावा दीगर लोग अगर कुछ कंस्टिट्यूंसीज मैनेज कर लें तो कर लें, लेकिन कराची की जो अर्बन कंस्टिट्यूंसीज है MQM को बख्शने वाली हैं और ना पीपल्स पार्टी को। यानी कि इमरान खान साहब की पार्टी ने कुछ भी नहीं किया होगा, बल्कि बेवकूफ़ी बनाया है सबको मिलकर इज्तिमाई तौर पर, लेकिन फिर भी उनकी सपोर्ट जो है मेरे ख्याल में तो TLP की सपोर्ट जो है कराची में वो पीपल्स पार्टी और MQM से ज्यादा होगी इस दफा। पिछली दफा भी लियारी के अंदर जितने भी फ्री एंड फेयर हुए थे इलेक्शन, लेकिन लियारी के अंदर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हारे सिर्फ नहीं थे, वो TLP के कैंडिडेट हारे थे। सही, तो वो जो कलेक्टिव बात है, बहुत शुक्रिया आप दोनों हजरात का, कि शायद ये इस वक्त जो तहरीक इंसाफ की पॉपुलैरिटी हम देख रहे हैं वो ज्यादातर बैगेज भी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN की जो साबका पॉलिसीज हैं, जो साबका उनके सियासी अदवार के अंदर जो उनके एक इमेज के साथ प्रॉब्लम है, ये उसका भी शाखसाना है। बहुत शुक्रिया। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे सुप्रीम कोर्ट के अंदर टेलीकास्ट होती है कार्रवाई, और उसके अंदर हम देखते हैं कि खातून जज को खास तौर पे निशाना बनाया जा रहा है। घटिया जो पर्सनल लेवल की कैंपेन्स उनके खिलाफ चलाई जा रही हैं, ये इस पे बात करेंगे ब्रेक के बाद कि ऐसा क्यों हो रहा है। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। इस हफ्ते हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर लाइव टेलीकास्ट हुई जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस है उसकी हियरिंग। पहली मरतबा हम सब ने ये देखा अपनी स्क्रीन्स के ऊपर कि किस तरह जज साहिबान अपने नकात सामने रखते हैं, कैसे जिरा होती, कैसे सवालात जवाबात होते हैं। इस दौरान एक अहम नुक्ता तब उठाया गया जस्टिस आयशा की जानिब से, जब उन्होंने ये कहा कि अगर फुल कोर्ट की तरफ से कोई दरख्वास्त गुजारों के खिलाफ फैसला आए तो फिर उस फैसले की अपील जो है वो कहां सुनी जाएगी। ये इंतहाई अहम नुक्ता था और इसके बारे में जस्टिस आयशा ने क्या कहा था, जरा सुनिए। So then what happens again? I go back to the full court hearing and you are given a right of appeal under that. So are they not then entitled to their right of appeal in the event that the court decides that these petitions are not maintainable? They cannot challenge it? Does that not go to the fact that once again you've put the burden on the court itself to decide when it wants to constitute a full court and block that right of appeal, and when it wants to constitute a smaller bench and allow that right of appeal? जब जस्टिस साहिबा ने सवाल पूछा तो उस वक्त अटॉर्नी जनरल साहब के पास इसका फौरी तौर पे जवाब नहीं था। फिर हमने देखा कि एक ब्रेक होती है खाने की या चाय की, और जब उससे वापस लौटते हैं तो चीफ जस्टिस साहब ये कहते हैं कि इंतहाई अहम नुक्ता उठाया जस्टिस आयशा ने, और वो इस वक्फे के दौरान ये सोचते रहे हैं कि इसका जवाब क्या होगा। फिर वो अटॉर्नी जनरल साहब से पूछते हैं कि आप इसे कैसे एड्रेस करेंगे। My justice colleague has raised a very valid point, and I was thinking about it during the break. इसको आप कैसे एड्रेस करेंगे? Because I mean, one answer could be कि if the wisdom of all is such है, तो फिर नेचुरली सब लोगों ने सारे एंगल देखे होंगे। सो जब जस्टिस साहिबा ने पॉइंट उठाया, चीफ जस्टिस साहब ने इस सवाल को वैलिड करार दिया और फिर काफी देर तक इस पे बहस होती रही, और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने भी अपने इस पे 2 सेंट्स दिए, यानी ये पॉइंट वैलिड था। तो इसके बाद जो बहस में मुख्तलिफ अफराद अपनी राय देते रहे। मंसूर अली शाह साहब ने क्या कहा, सुनिए। If the committee were to the view that the matter is so grave and so serious that a larger bench which will not provide an appeal be made, either full court or any large bench, then that be so. I mean, that is how the committee will decide. So it doesn't take away the power to constitute a larger bench or a full court, but at the same time it will be saying that it's so important that a collective wisdom will prevail. There is no, I mean, doesn't really, it can be easily it can be reconciled. जहां अदालत में इस नुक्ते पर काफी देर तक बहस होती रही, वहां सोशल मीडिया पे एक घटिया कैंपेन का आगाज हुआ और खातून जज की एबिलिटी, उनका उस सुप्रीम कोर्ट में बैठना, इससे हवाले से सवालात उठाए जाने लगे। और हमने देखा कि इसमें इनेबलर खवातीन भी थी। जो खातून जज के सवाल का मजाक उड़ाने में जो खवातीन सोशल मीडिया एक्टिविस्ट और खवातीन पॉलिटिशियंस ने किरदार अदा किया, वो सबसे ज्यादा शर्मनाक था। क्योंकि अगर इतने आला मनसब पर बैठकर भी एक खातून को जस्टिफाई करना पड़े कि वो वहां पर क्यों है, और मर्दों के मुकाबले में उसकी राय की मजाक उड़ाया जाए, लेकिन जब वही बात उधर मनसब पे बैठे हुए जज साहिबान जो कि मर्द हैं करें और उनका कोई मजाक ना उड़ाए, तो इसको कहते हैं सेक्सिज्म। ये मिसओजिनी है जो कि वहां पे खुलेआम की जा रही है। जस्टिस आयशा मलिक को मैं पर्सनली नहीं जानती, उनकी सिर्फ जजमेंट्स के थ्रू में जानती हूं। कैसे जानते हैं? क्योंकि उन्होंने वो हिस्टोरिक जजमेंट दी जिसमें 2 फिंगर टेस्ट को खत्म किया गया। इस जजमेंट में वो क्या कहती हैं,
2 फिंगर टेस्ट गैर आईनी है और ये गैर कानूनी करार दिया जाता है। 2 फिंगर टेस्ट आईन पाकिस्तान के आर्टिकल 9 और 14 से मुतसादिम है। जिनसी ज्यादती का शिकार होने वाली खातून का 2 फिंगर टेस्ट ना ही साइंसी है और ना ही इसकी कोई तबी हैसियत है। 2 फिंगर टेस्ट की कोई फॉरेंसिक अहमियत भी नहीं है। 2 फिंगर टेस्ट ज्यादती की शिकार खवातीन की इज्जत और तकरीम को ठेस पहुंचाता है। इससे खवातीन से इम्तियाजी सलूक के मुतरादिफ है और आईन पाकिस्तान के आर्टिकल के मुनाफी भी है। फेडरेशन और हुकूमत पंजाब इस हवाले से जरूरी इकदाम उठाएं कि जिनसी ज्यादती की शिकार खवातीन का 2 फिंगर टेस्ट ना किया जाए। सूबाई हुकूमत जिनसी ज्यादती की शिकार खवातीन के तिबी मुआयने के लिए बैनुल अक़वामी मेयार के मुताबिक प्रोटोकॉल वाजे करे। तमाम मुतल्लिका हकाम को इस हवाले से तरबियत और आगाही फराहम की जाए कि इस टेस्ट की तिबी और फोरेंसिक सतह पर कोई अहमियत नहीं। आपको याद करें कि भारत में अभी तक 2 फिंगर टेस्ट का सिलसिला राइज है। पाकिस्तान को इस मामले पे सबकत हासिल है कि उन्होंने इस टेस्ट से जान छुड़ाई है। सो जब खवातीन अहम मनसब पे बैठती हैं तो वो इस तरह के फैसले देती हैं, इस तरह के अर्थ शैटरिंग फैसले देती हैं जो कि पूरे निजाम अदल को अफेक्ट करते हैं। प्रोग्राम का खत्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।